अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मायरा बट। 23 मार्च यानी रेजोल्यूशन डे हर पाकिस्तानी के लिए एक बहुत ही अहम दिन है और इस अहम दिन के मौके पर भारतीय प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को एक लेटर लिखा जिस पर ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बल्कि हर पाकिस्तानी को मुबारकबाद पेश की गई और साथ ही साथ ये भी लिखा गया कि हमें अपने जो भी लड़ाई झगड़े हैं उनको साइड पर रखकर अब एक अच्छे इन्वायरमेंट की तरफ आना चाहिए और कोविड-19 जिसने पूरी दुनिया को मुतासिर किया है, इसमें अगर एक दूसरे की मदद करनी पड़े तो उसके लिए भी हमें आगे बढ़ना चाहिए। आज यही सवाल हम पाकिस्तानियों से करेंगे कि उनके नज़दीक ये कितना अच्छा स्टेप है जो भारत ने लिया है और क्या उन्हें लगता है कि ये दोस्ती का एक पहला कदम लिया गया है भारत की जानिब से। तो आइए जानते हैं पाकिस्तानियों से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपका नाम? हारून, मुझे बताइएगा कि रेजोल्यूशन डे के मौके पर भारतीय प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को एक लेटर लिखा जिस पे उन्होंने पहले तो मुबारकबाद पेश की रेजोल्यूशन डे के हवाले से। उसके अलावा उन्होंने कहा कि हमें इख्तलाफात को भूलकर, लड़ाई झगड़े को भूलकर एक अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट करना चाहिए और इसके अलावा इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है पूरी दुनिया में कोविड के हवाले से, ऐसे में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। आपको क्या लगता है कि कितना अच्छा ये स्टेप लिया है मोदी ने? देखिए, आपके सामने है कि जो उसने पहले कश्मीर के इशू पे सारा कुछ किया। कश्मीर इशू इतना बड़ा इशू नहीं था। अगर आप उस पर टेबल टॉक करें, अगर आप उसको 70 या 72 ईयर्स या 74 ईयर्स से देखें तो उस पर एक ही बहस चल रही है कि इसको बैठ के हल हो सकता है। 3 जंगें लड़ चुके हैं हम लोग इंडिया के साथ, 1965, 1971 एंड 1999। अच्छा, आपके सामने रिजल्ट, जीता कौन हारा कौन ये सबको पता है, लेकिन नुकसान किसका है? नुकसान दोनों मुल्कों की आवाम का है। नुकसान किसका है? नुकसान दोनों मुल्कों की मईशत का है। नुकसान किसका है? नुकसान दोनों मुल्कों की सेहत का है। नुकसान किसका है? नुकसान आपके सामने गरीब आवाम का है। अमीर को कुछ नहीं होना, उसने यहाँ से पाकिस्तान छोड़ के दुबई चले जाना। इंडिया के गरीब ने, अमीर ने इंडिया छोड़ के दुबई चले जाना है। मसला किसका है? मसला सिर्फ और सिर्फ गरीब तबके का है, दोनों मुल्कों के। इसको दोनों प्राइम मिनिस्टर को सोचना पड़ेगा। हाँ, अच्छा जेस्चर उन्होंने शो किया, हमें इससे बेहतर। खान साहब तो पहले का कह रहे हैं कि हमें पीस के तहत, पीस प्रोग्राम के तहत नरेंद्र मोदी से या इंडिया से या कोई भी हमारा हमसाया मुल्क, क्या दुनिया का कोई भी मुल्क है, हमें उसके साथ हाथ बटाना चाहिए सुलह की तरफ जाके। लड़ाई में कुछ नहीं रखा हुआ, लेकिन जिस ज़बान से अब उसने हमें बुलाया है, हम इंशाल्लाह ताला 2 हाथ आगे और ज़्यादा खूबसूरत ज़बान से उसकी तरफ जाएंगे और हमें जाना चाहिए। ये एक ऐसा बर्निंग इशू है सब कॉन्टिनेंट के अंदर कि मैं समझता हूँ कि जब तक ये नेबर्स में जो ना ये टेंशन का माहौल ख़त्म ना होगा तो ये हम लोग 21st सेंचुरी के अंदर खड़े हुए हैं इस वक्त। और जो मुल्क इस वक्त तरक्की जिन्होंने की है ना, उन्होंने अपने आप को टेंशन फ्री माहौल में रखा है। नो वॉर की बात की है उन्होंने, और उन्होंने टोटल जो है ना फोकस किया है आवाम की वेलफेयर के ऊपर। और मैं समझता हूँ कि अगर मोदी ने ये समझा है कि यानी कि अब हालात इस किस्म के हैं कि हमारे इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो इतनी ज़्यादा है, वसाइल कम हैं, पाकिस्तान का भी ऐसा ही इशू है, तो वो अगर उसने को टेंशन को कम करने की बात की है ना, तो मैं समझता हूँ ये पॉजिटिव बात है और ये बहुत अच्छी बात है दोनों ममालिक के लिए। मैं समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर जब भी कभी कोई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई है ना, उसने शुरू से यही फोकस किया है कि इंडिया पाकिस्तान की टेंशन कम होनी चाहिए। ये सब कॉन्टिनेंट के अंदर इतना पोटेंशियल है ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से कि यहाँ पे अगर हम सिर्फ इस पे फोकस करें ना, हम अपने लोगों की वेलफेयर के ऊपर फोकस करें, तो मैं समझता हूँ कि ये इतना बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाएगा। उनका ऑप्शन तो बहुत अच्छी है, लेकिन ये हमारी कंडीशनल होनी चाहिए। ये कंडीशनल के कश्मीर को आप आज़ाद करें, जो उधर की जो ज़्यादा मेजॉरिटी मुसलमानों की है, कश्मीर मुसलमानों का हिस्सा है, फिर हम आपके साथ दोस्ती करने को तैयार हैं। आप हमारे हमसाए ममालिक हैं, तो कंडीशनल हो सकता है इसमें जो उनसे है ना। तो अगर आप मुसलमानों पे उधर जुल्म सितम बंद कर दें तो हम दोस्ती और हर किस्म का कारोबार करने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छा स्टेप है, क्योंकि जब तक खित्ते के अंदर, पूरे खित्ते के अंदर अमन नहीं होगा तो जाहिर बात है कोई भी ना वो मतलब कर सकते, डेवलप हो सकते हैं, ना हम डेवलप हो सकते हैं। तो इस हवाले से ये बहुत अच्छा स्टेप है, दोनों साइड पे अमन होना चाहिए। और साथ में ये भी चीज़ है कि उनके भी इंटरेस्ट और हमारे भी इंटरेस्ट दोनों को साथ रख के उस चीज़ को चलना चाहिए। और अमन डज नॉट मीन कि अब आप ये कहते हो कि सिर्फ अमन हो गया, जंग नहीं हो रही। अमन मीन कि आपको ट्रेड करनी चाहिए, रास्ते खोलने चाहिए, इंडस्ट्रीज डेवलप करनी चाहिए अपनी। अगर उनके पास, जैसे अब कंप्यूटर इंडस्ट्री के अंदर, कंप्यूटर की अगर हम बात करते हैं तो उनकी बहुत सारी बुक है जो कि इंडियन राइटर्स ने लिखी हुई है, वो पाकिस्तान के अंदर वो वाली डेवलपमेंट नहीं है। तो इस तरह से फिर हम उस चीज़ से भी ज़्यादा अच्छे तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं, बनिस्बत कि हम ये कहें कि हम आइसोलेट रहें या जंग में रहें। फिर जो हमारे रिसोर्सेज हैं जंग के, उसमें जब हम आते हैं तो जो डिफेंस के हवाले से जो हमारे रिसोर्सेज है, उसकी वजह से हमारी बहुत ज़्यादा जो इकोनॉमी है वो डिस्टर्ब होती है।
تو ظاہری بات ہے جب امن ہوگا اس پورے ایریا کے اندر تو جو ہماری اکانومی ہے وہ بھی ڈیولپ ہوگی نا سر. سر ریزولوشن ڈے کے موقع پر جو بھارتی پرائم منسٹر ہیں مودی, انہوں نے ہمارے پرائم منسٹر کو ایک لیٹر لکھا جس پر یہ کہا گیا کہ اب ہمیں لڑائی جھگڑے بلا کر ایک اچھا انوائرمنٹ کریٹ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ پورے پاکستان کو انہوں نے ریزولوشن ڈے کے حوالے سے مبارکباد بھی پیش کی. اس پر آپ کیا کہیں گے, کیا ایک اچھا اسٹیپ لیا گیا بھارت کی جانب سے؟ دنیا کے اندر سب سے زیادہ جو جنگیں لڑنے والا خطہ ہے وہ یورپ ہے, اور آج انہوں نے اگر امن سے اور ٹریڈنگ سے وہ ایک دوسرے کے جو بارڈر کھولے ہیں تو آج انہوں نے دیکھیں کہ ایک عروج پہ ایک مقام پایا ہے. اس خطے کو آپ یہی کہتے ہیں کہ یورپ جو ہے وہ آج جو ہے نا وہ فرسٹ ورلڈ ہے, اور آج ہم جو ہے جس جگہ پہ موجود ہیں جدھر موجودہ پاکستان اور ہندوستان موجود ہے, تو ہم نے جنگ کر کے 4 جنگیں کر کے کیا حاصل کر لیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ موقف یہ ہے کہ امن ہونا چاہیے, ٹریڈ بھی کھلنی چاہیے, اور دوسری چیزیں تعاون باہمی سے ہمیں اس خطے کو آگے لے کے چلنا چاہیے جو کہ ہم تھرڈ ورلڈ کہلاتے ہیں. ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا نیشنل انٹرسٹ بھی ہمیں کا خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہمارے نیشنل انٹرسٹ ہیں, مثلا یہ دیکھیں ہم ایسے معاہدات کرتے ہیں کہ جس کی بنیاد پہ ملٹی نیشنل کمپنیز کی انویسٹمنٹ تو آ جاتی ہے, مگر اس کی بنیاد پہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو لوکل انڈسٹری ہے کیونکہ وہ نیشنل انٹرسٹ میں نہیں ہوتے, اور وہ چھوٹے جو کاریگر ہیں یا دوسرے جو انڈسٹری ہے یا چھوٹی انڈسٹری ہے وہ شال فاٹ کا شکار ہوتی ہے. تو اس لیے یہ دونوں چیزوں کو بیلنس کرنا اور نیشنل انٹرسٹ میں بھی سوچنا اور خطے کے امن کے لیے بھی سوچنا, یہ دونوں وقت کی ضرورت ہے اس وقت. انہوں نے بہت اچھا سٹیپ لیا اور ہمیں بھی ویلکم کرنا چاہیے. پہلے تو ہم مسلمان ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اگر انہوں نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے تو ہمیں بھی ویلکم کر کے اچھے پازیٹیو وے میں لینا چاہیے. سیکنڈ یہ کہ اوور آل پورے ورلڈ میں اتنی پرابلم ہے, تو جس طرح یہ کرائسس جا رہے ہیں ہر بندہ دکھی ہے, ٹھیک ہے, کوئی جاب سے, کوئی بزنس سے, ہر لحاظ سے کوئی پرابلم ہے بیماریوں میں, تو ہمیں جو ہے نا مل کر چلنا چاہیے پورے ورلڈ کے ساتھ ہی, اور اپنے ملک میں خوشحالی لانی چاہیے. بے شک دیکھیں اسی طرح تھوڑا تھوڑا مل کے ہوتا ہے, اور اگر انہوں نے ویسے تو وہ کبھی بھی ہاتھ نہیں بڑھاتا جو مودی صاحب ہیں, کبھی بھی یہ والا سٹیپ نہیں لیتے, ہمیشہ پاکستان سے جیلسی دکھاتے ہیں اور وہ چیزیں ہمیں ہائی لائٹ ہو رہی ہوتی ہیں ہر جگہ. لیکن اگر اس نے ہمیں ہاتھ بڑھایا ہے تو ہمیں بھی آگے بڑھ کر وعلیکم السلام کرنا چاہیے, ویلکم کرنا چاہیے. کچھ عرصہ قبل پرائم منسٹر عمران خان نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ بھارت کے ساتھ زمینی راستے اور ہر قسم کا راستہ بند کر دیا جائے کشمیر کے ایشو پر ہی, لیکن اس کے بعد اب ہمیں کاٹن کی ضرورت پڑی ہماری مارکیٹ کو, تو ہم نے دوبارہ ہاتھ ان کی طرف کیا کہ دوستی کا ہاتھ ہم نے کیا کہ ہمیں ہیلپ چاہیے, آپ ہماری ہیلپ کریں, اور اچھی بات یہ ہے کہ وہ ہماری ہیلپ کرنے کو تیار بھی ہو گئے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اسی طرح سے اگر ہم تمام تر لڑائی جھگڑوں کو بھول کر, کیونکہ وہ ہماری بالکل نیبر ہیں, اور ایسے میں اگر ہم دونوں ایک ساتھ چلیں گے تو زیادہ طاقتور بن سکیں گے؟ فرسٹ آف آل تو آپ نے بڑا خوبصورت کویشچن پوچھا ہے. دیکھیں جب کوئی پیار سے آپ کو جی کرتا ہے نا تو آپ اس کو جی کریں گے, اگر کوئی آپ کو ہاں کرے گا نا تو آپ ہاں کریں گے, کیونکہ الحمدللہ ہم کوئی وہ آرمی یا ہمارے پاس وہ آرمی نہیں ہے کہ جو کسی سے لے دے کے چل رہی ہے. اللہ کے حکم سے ہمارے پاس اتنی پاور ہے, بے شک ہم بھوکے مر جائیں لیکن ہمارے ہتھیار کم نہیں ہوں گے. اگر انڈیا ہتھیاروں کی زبان میں اس نے بات کی, اس نے کیا کیا, اس نے کشمیر کے اندر ہمارے مسلمان بھائیوں کو تنگ کیا. کل میں ایک چیز سن رہا تھا کہ شاہ رگ کے بغیر کوئی انسان زندہ رہ سکتا ہے؟ کشمیر ہماری شاہ رگ ہے, تو شاہ رگ کے بغیر ہم کیسے زندہ رہ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, اس نے ہمارے ساتھ ایشو کیا کریٹ کہ نہیں جی یہ ایشو ہے آپ لوگوں کے ساتھ. اس نے کہا کہ جی ہم کشمیر میں 370 بھی لاگو کریں گے, ہم کشمیر میں کرفیو بھی لگائیں گے. یہاں پہ لاک ڈاؤن ہوا 2 مہینوں کا, لوگوں کو اپنی سمجھ نہیں آ رہی تھی. کشمیر میں سال سے اوپر ٹائم ہو گیا اور ابھی تک لاک ڈاؤن ہے. ٹھیک ہے, تو کیا خان صاحب ان کو مٹھائیوں کے تحفے بھیجتے؟ اگر خان صاحب نے اس ٹائم دروازے بند کرنے کا کہا تو میں کہتا ہوں ون آف دا بیسٹ اسٹیٹمنٹ تھی اس ٹائم اس وقت خان کی. یہ بھی بہت اچھا اسٹیپ ہے. میں نے بات کی نا کہ جب اس طرح سے ہوگا تو ہم ایک سیم ایریا کے اندر رہ رہے ہیں, جیوگرافیکل لوکیشن ایک جیسی ہیں, انوائرمنٹس ایک جیسے ہیں, ہم لوگوں کے سیزنز ایک جیسے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے یہ اچھا سٹیپ ہوگا کہ ہم اور وہ ایک دوسرے کی ضروریات کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو یورپین اور امریکن کنٹری. پرائم منسٹر عمران خان کو جب کورونا ہوا ہے تو ایسے میں انہوں نے ٹویٹ کیا ہے اور بیسٹ وشز کا اظہار کیا ہے, تو ایک کے بعد دوسرا جو ایک سٹیپ ان کی طرف سے لیا جا رہا ہے, تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ ہماری طرف سے بھی کوئی اچھا سٹیپ لینا چاہیے, دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے, یا ایسے حالات میں جو اس وقت پوری دنیا کے حالات ہیں اگر انہیں ہماری ضرورت محسوس ہو کسی بھی فیلڈ میں تو ہمیں آگے بڑھ کر ان کی مدد کرنی چاہیے؟ ضرورت تو خیر بات یہ ہے کہ ضرورت خیر ہم دوسرے کے ہیں ہی ہیں, اس خطے میں رہتے ہوئے آپس کے تعلقات ہیں, ہمارا معاشرہ ایک ہے, رہن سہن ہمارا ایک ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہمارا جو فیتھ تھوڑا ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے, جس کو سے لائن ڈرا ہو گئی ہے ان بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا, ٹھیک ہے.
दूसरी बात है कि उनकी जो ट्वीट है कि भाई दोस्ती का हाथ जो बढ़ा रहे हैं वो अच्छा है, इसलिए कि फिर आम जनता के लिए, आम आवाम के लिए ये है कि एक खुशहाली का एक सबब बन सकता है बिनिस्बत जंग और जदल के। ठीक है, अगर हम आपस के एक ज़िद अदावत में आके एक दूसरे को हम एटम बम फेंकें, क्या बचेगा? कुछ भी नहीं। ठीक है, तो ये सिर्फ और सिर्फ जंग मेरे हिसाब से लड़ाई एक तनाज़ुली है और इसमें तरक्की की कोई चांस नहीं है मेरे हिसाब से। ठीक है, बेहतर ये कि अमन का हाथ बढ़ाया जाए मेरे हिसाब से। भारतीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने न सिर्फ रेजोल्यूशन डे के मौके पर तमाम पाकिस्तानियों को मुबारकबाद पेश की, बल्कि इससे पहले जब हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो कि इस वक्त कोविड में मुब्तला हैं, जब उनकी तबीयत की बात जो है, ख़बरें जो हैं वो गर्दिश करने लगी, तो ऐसे मौके पर जो भारतीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने ट्वीट की और बेस्ट विशेज़ का इजहार भी किया प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए। तो यकीनन भारत की जानिब से दोस्ती का कदम जो है वो बढ़ाया जा रहा है और वो मुख्तलिफ मौक़ों पर हमें देखने को भी मिल रहा है, और इसी हवाले से आज हमने पाकिस्तानियों से भी बात की। इस हवाले से आप क्या सोच रखते हैं हमें कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।